अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका की जानिब से ईरान से जंग बंदी मुस्तकिल करने और अमन मुआहिदा करने में जितनी जल्दबाजी नजर आ रही है और डोनाल्ड ट्रंप की बौखलाहट नजर आ रही है, उससे साफ जाहिर हो रहा है कि वो मकासद जो अमेरिका हासिल करना चाहता था और जो नाकाबंदी के जरिए उसके अज़ाइम थे वो पूरे नहीं हो रहे, क्योंकि ईरान ने उसके इस मंसूबे को खाक में मिला दिया है। दूसरी जानिब वो जो तवक्को कर रहा था कि जो खलीजी ममालिक हैं वो अमेरिका की इसमें मदद करेंगे, कतर और सऊदी अरब अमेरिका के साथ आ खड़े हो जाएंगे, उनकी बहरिया भी उसके साथ आगे खड़ी हो जाएगी, तो इस मामले पर भी डोनाल्ड ट्रंप को मायूसी का इजहार करना पड़ रहा है। और अब वो अचानक अच्छे बच्चे की तरह अमन मुआहिदा करना चाह रहा है, जल्दबाजी दिखा रहा है, अपना नाम शामिल कर रहा है कि जल्दी से मुआहिदा कर लें, मैं इस्लामाबाद आ जाऊंगा और अच्छी डील ऑफर कर दूंगा। और अब तो ईरान तमाम मुतालबात मान चुका है। और इसके अलावा जो सबसे बड़ा झुकना पड़ा है इसराइल और अमेरिका को, वो लबनान के अंदर 10 रोजा जंग बंदी है। ये वो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर CBM जिसका ईरान मुतालबा कर रहा था मुज़ाकरात से पहले, कि मुज़ाकरात उस वक्त हो सकते हैं जब लबनान को भी इस मामले में शामिल किया जाए, लबनान में भी जंग बंदी हो, हिजबुल्लाह के खिलाफ जो ऑपरेशन हो रहा है वो ख़त्म किया जाए और जो लबनान का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह किया जा रहा है उसको भी रोका जाए। अगर ये तमाम मुतालबात माने जाते हैं तो फिर मुज़ाकरात की मेज़ पर आकर कोई बामकसद बातचीत हो सकती है और कोई मुआहिदा हो सकता है। और अब अमेरिका ने जल्दबाजी में इसराइल को मनाया है, नेतन्याहू को मनाया है। अब वाशिंगटन में उनके साथ मुज़ाकरात होंगे, उनको एक साथ बिठाया जाएगा, उनके दरमियान मुआहिदा कराया जाएगा। और ये इस बात की अलामत है कि अमेरिका अब बेबस हो चुका है। अमेरिका जल्द अज जल्द मुज़ाकरात के जरिए अमन मुआहिदा करना चाहता है, अमेरिका जल्द अज जल्द अपनी फौजें यहाँ से निकालना चाहता है, क्योंकि ख़तरात बहुत बढ़ गए हैं। ईरान की जो ताकत है वो खुलकर सामने आ रही है। जो हिडन वेपन्स उसने छुपा कर रखे हुए थे, जो उसकी मिगेट सबमरीन्स थी, उसके अलावा जो उसका साइबर एंड इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल वॉरफेयर का जो सिस्टम था, जो उसने पूरे सूबों में साहिल के साथ साथ अबनाए हरमस के साथ साथ जो उसने पूरा नेटवर्क बना रखा था, जो उसने सेंसर्स लगा रखे थे, जो उसके पास बहरी आबदोजों का एक पूरा नेटवर्क है, पूरा फ्लीट है, इसके अलावा वो जो बहरी माइंस बिछाने की सलाहियत रखते हैं, इसने भी अमेरिका को बौखला कर रख दिया है। और दुनिया के वो ममालिक, चीन है, बाकी ममालिक हैं, वो भी अब आंख भौं चढ़ा रहे हैं कि किस तरह से आबनाए हरमस का कंट्रोल अमेरिका संभाल सकता है, किस तरह से अमेरिका वहाँ पर लोगों से टैक्स वसूल कर सकता है, या लोगों को मजबूर कर सकता है कि वो अंदर जाएं या बाहर जाएं या ईरान के मामलात में मुदाखलत करें। तो ना नेटो सपोर्ट कर रहा है, ना यूरोपीय ममालिक सपोर्ट कर रहे हैं, ना चीन सपोर्ट कर रहा है, ना रूस सपोर्ट कर रहा है। अब तो खलीजी ममालिक भी कह रहे हैं कि भाई हम हाथ जोड़ते हैं, आपसे अपनी हिफाजत नहीं हो रही, आप अपना USS जेराल्ड नहीं बचा सके, अब आप अपना USS लिंकन नहीं बचा सके। वो दोनों बहरी बेड़े जो बड़ी ताकत की अलामत थे, जो दुनिया में दहशत की अलामत थे, जो आपकी नाकाबंदी करने की सलाहियत को जो उरूज तक जिन्होंने पहुंचा रखा था, वो तो 2 मिसाइल नहीं झेल सके, तो आप हमारी हिफाजत क्या करेंगे। कतर ने कहा है कि अपना बेस उठाएं और यहाँ से चलते बने। आपकी वजह से जो सेंट्रल कमांड के वक्त से आपने जब से इराक पे हमला किया था, आपने सेंट्रल कमांड बनाई थी, इतना बड़ा आपने बेस बना दिया, हमारे इतने इलाके पे आप कब्जा कर रखा है। आपके इस बेस की वजह से ईरान हम पर गोले बरसा रहा है, रॉकेट मिसाइल बस रहे हैं, 10,000 फौजी आपने रखे थे, अब तो वो भी भागे। तो प्लीज जो आपका बाकी बचा कुचा सामान है वो लें और यहाँ से निकलते रहे, हमें अब मजीद दिलचस्पी नहीं है। और सबसे बढ़कर सऊदी अरब की जो खारजा पॉलिसी है उसमें जो वाज़ेह शिफ्ट है, वो ईरान से दोस्ती चाहता है, वो ईरान से जंग नहीं चाहता। उसको अमेरिका पर अब कोई ट्रस्ट नहीं रहा। अमेरिका का जो रवैया रहा है, अमेरिका का जो हिकमत अमली रही, उसने सिर्फ और सिर्फ सऊदी अरब को नुकसान पहुंचाया। पहले हौसी बागियों के खिलाफ दिफा करने में अमेरिका नाकाम रहा, ईरान के जो हालिया हमले हैं उसमें दिफा करने में नाकाम रहा। तो सऊदी अरब को ये रियलाइज़ हो चुका है कि अमेरिका का जो सिस्टम है, अमेरिका इस सारे खेल के अंदर सऊदी अरब को एक्सप्लॉइट करेगा, मजीद खर्चा कराएगा, मजीद पैसा खर्च कराएगा। तो अब उसकी जो उसका दिफा है, उसने पाकिस्तान के साथ जो 2025 में मुआहिदा किया था, उस पर उसका इन्हिसार पूरी तरह हो चुका है। अंदाजे के मुताबिक 30,000 फौजी पाकिस्तानी सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं। जेट तैयारों की भी एक बड़ी तादाद है, एक अंदाजे के मुताबिक 1.5 से 2 दर्जन जेट तैयारे भी सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं। और अब पाकिस्तान के फौजी एक ऐसे मुकाम पर पहुंच चुके हैं कि जहां से अगर खुदा न खासा इसराइल से हमला होता है तो पाकिस्तान फौरी जवाबी कार्रवाई करने की सलाहियत रखता है, पोजीशन में आ गया है, इसराइल को नेस्तो नाबूद करने की पोजीशन में आ गया है। और अब पाकिस्तान के जो वुज़रा ने, पाकिस्तान के हुकूमती एहलकारों ने भी अब
اسرائیل کو وارن کیا تھا جب ایران کے اور امریکہ کے مذاکرات پاکستان میں ہو رہے تھے، اسلام آباد ٹاکس کا پہلا دور ہو رہا تھا، اس وقت بھی شدید ترین خطرات موجود تھے کہ اسرائیل ان مذاکرات کے اندر حملہ کر سکتا ہے، یا ایرانی جب مذاکرات کار آ رہے ہوں تو ان کو رستے میں انٹرسیپٹ کر سکتا ہے، یا جب وہ واپس جا رہے ہوں ان کو رستے میں نشانہ بنا سکتا ہے۔ تو پاکستان نے انشور کیا، پہلے میسج کمیونیکیٹ کیا کہ ہم ساری چالیں دیکھ رہے ہیں اسرائیل کی، ہم اس کو ٹھنڈے پیٹوں نہیں لیں گے، ہم ایران کی حفاظت کریں گے۔ جب پاکستان میں اسلام آباد ٹاکس ہو رہی ہیں تو پھر اسرائیل سے ایران کے جو مذاکرات کار ہیں ان کو محفوظ بنانا بھی پاکستان کی ذمہ داری، اور پاکستان نے ذمہ داری پوری کی۔ ایران میں بھرپور ریئلائزیشن ہے، اس وقت فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ایران کے اندر موجود ہیں، ان کا دورہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ دنیا بھر کا دورہ، سعودی عرب کا دورہ، ترکی کا دورہ، قطر کا دورہ، یہ بہت امپورٹنٹ دورے ہیں۔ اس وقت جو بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، پاکستان مذاکرات کاری کے اندر جو سہولت کاری کر رہا ہے، اس کے اندر پاکستان چاہ رہا ہے کہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں۔ سید عاصم منیر نے خاص طور پہ کہا ہے کہ جو لبنان کا معاملہ، ایران نے کہا جی کہ لبنان کو بھی شامل کیا جائے، تو سید عاصم منیر نے کہا کہ میں ذاتی طور پر اس معاملے کو دیکھوں گا اور انشور کروں گا کہ لبنان کے اوپر مزید حملے نہ ہوں۔ تو پاکستان کا رول اب آنے والے دنوں میں اس خطے کے اندر بڑھتا نظر آ رہا ہے، پاکستان کی امپورٹنس بڑھتی نظر آ رہی ہے، پاکستان کا کردار بڑھتا نظر آ رہا ہے، امن کے حوالے سے خطے میں ایک مرکزیت پاکستان کو حاصل ہوتی جا رہی ہے، اور جس طرح سے لابی پاکستان کر رہا ہے۔ تو امریکہ کے جانے کے بعد چونکہ اب دنیا میں ایک ثابت ہو گیا ہے کہ دنیا جو ہے وہ یونی پولر نہیں رہی، اب وہ ملٹی پولر بن گیا ہے، یعنی اب طاقت کا مرکز جو ہے وہ صرف امریکہ نہیں ہے، طاقت کے مراکز اور بھی ہیں۔ پچھلے سال جو مئی میں 2025 میں جنگ ہوئی تھی پاکستان اور بھارت کے درمیان، اس میں یہ واضح ہو گیا تھا کہ دنیا میں اور بھی قوتیں موجود ہیں، اب اور بھی طاقت کے مراکز موجود ہیں، اور وہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ چین بہت امپورٹنٹ ہے، روس اور چین کا جو اتحاد ہے، جو قربت ہے، اور پاکستان کے ساتھ ان کا جو تعاون ہے، وہ بہت امپورٹنٹ حیثیت اختیار کر چکا ہے، اور امریکہ نے بھی اس کو تسلیم کیا، اور اب امریکہ پاکستان کی مدد سے اس سارے جو کرائسس ہے اس کو اوورکم کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ جو کرائسس اس نے خود پیدا کیا تھا، جو مسائل اس نے خود پیدا کیے تھے ایران پر حملہ کر کے، جو اسرائیل کی باتوں میں آ کر اسرائیل کا بغل بچہ بن کر امریکہ نے جو پورے خطے کے امن کو تباہ کیا تھا، تیل کی قیمتیں بڑھا دی، امن کے لیے مسائل پیدا کر دیے، مہنگائی کا طوفان دنیا بھر میں پیدا کر دیا، یہ سب امریکہ کا کیا دھرا ہے اسرائیل کے ساتھ مل کر۔ اور اب امریکہ چاہ رہا ہے کہ جلد از جلد یہ مذاکرات کامیاب ہوں، کسی طرح سے وہ یہاں سے نکل بھاگے، کیونکہ اب وہ جنگ افورڈ نہیں کر سکتا۔ وہ اپنے بحری بیڑے جو ہے ان کو تباہ کروا چکا ہے، ان کو نقصان پہنچا چکا ہے، وہ اب چلنے کے قابل نہیں رہے۔ اب وہ دنیا بھر میں میکینکوں کے پاس مرمت کراتے پھر رہے ہیں، ورک شاپوں میں کھڑے ہوئے ہیں، وہاں پہ ان کی ڈینٹنگ پینٹنگ ہو رہی ہے۔ اب اس کو مزید اپنے شپس لانے ہیں، سعودی عرب اور قطر سے جو تعاون کی امید وہ کر رہا تھا، وہ تعاون اس کو نہیں مل رہا ہے۔ تو اب امریکہ کے لیے صرف ایک ہی چارہ بچا ہے کہ وہ امن مذاکرات کو جلد از جلد کامیاب کرے، خواہ اس کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ کو پاکستان آنا پڑے۔ ویسے تو اس کو کوئی ارادہ نہیں تھا اس علاقے میں دورے کرنے کا، لیکن اب ایران اور پاکستان، ایران نے جس طرح ہمت دکھائی اور پاکستان نے جس طرح سارے معاملے کو ایک مرکزیت اپنی بنا کر حل کرانے کی کوشش کی ہے، تو اب ڈونلڈ ٹرمپ کو پاکستان آ کر آئین کرنے پڑیں گے، ایران کے تمام مطالبات منانے پڑیں گے۔ اب بظاہر تو ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے ایران نے تمام شرائط مان لی ہیں، ممکن ہے بہت ساری شرائط مان بھی لی ہوں، لیکن اس میں اخلاقی طور پر اور جنگی اعتبار سے دیکھا جائے تو ایران نے بہت زیادہ گین کیا ہے، اور اب آنے والے دنوں میں بہت جلد دنیا میں پاکستان کے اندر سے اچھی خبریں آنا شروع ہو جائیں گی۔ مذاکرات کا دوسرا دور ہونے جا رہا ہے اسلام آباد ٹاکس کا، جس میں یقینی طور پر امن معاہدہ ہونے کی بہت توقع ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اگر آئے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اس بات کا پہلے سے ہی اعلان ہوگا کہ امن معاہدہ ہونے جا رہا ہے۔